अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सहाफ़ी अयाज़ अमीर के बेटे जो शाहनवाज़ हैं, उन्होंने जो कत्ल किया अपनी बीवी का, नई नवेली दुल्हन का, जिसके साथ शादी में बंधे हुए उस बंधन में उनको सिर्फ 3 महीने गुजरे थे। और आपको मैंने जितनी भी प्रीवियस इन्फॉर्मेशंस थी वो सारी मैंने अपने वीडियोस में बताई हैं, एंड आई होप कि जितनी भी इन्फॉर्मेशंस मैंने बताई हैं सबसे पहले मैंने आपको ब्रेक की हैं। ख़ास तौर पे जो उनके दादा के हवाले से इन्फॉर्मेशंस थी, जो उनकी वालदा के हवाले से थी, वो सिर्फ़ आपने मेरे ख़्याल से सिर्फ मेरा ही पहले व्लॉग आया होगा, उसमें आपने सुना होगा। अब फिर से कुछ चौंका देने वाले इंकशाफात सामने आए हैं जो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों तक गोशगुज़ार कर दूँ। सबसे पहले तो बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में ये लिखा कि आपने हमें ये तो बता दिया कि ये शख़्स जो है, इसने अपनी बीवी के ऊपर ज़ुल्म किया, उसके ऊपर लोहे का रॉड मारा, उसका कत्ल किया। लेकिन ये शख़्स पहले जो है वो कितनी बार मैरिड था? मतलब 1 बार या 2 बार? इसकी 2 शादियाँ हुई थी, 1 शादी हुई थी। मुतज़ाद ज़राए से मतलब डिफ़रेंट हमें जो मिल रही थी इन्फॉर्मेशंस, वो ये मिल रही थी कि कोई कह रहा था इनकी 2 शादियाँ हुई हुई थी, कोई कह रहा था इनकी इससे पहले 1 शादी हुई हुई थी, तो हमने वो पता लगवाया है। मेरे सोर्सेज़ के अकॉर्डिंग मुझे ये पता चला है कि जनाब इनकी पहले 2 शादियाँ हुई हुई थीं। अब बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में आके मुझसे ये पूछना शुरू कर दिया कि ये शख़्स अगर सारा दिन जो है वो नशा करता था, दिन को सोता रहता था, रात को जागता रहता था, तो ये काम क्या करता था? इतनी लेविश लाइफ़स्टाइल को गुज़ारते हुए इसका सोर्स ऑफ इनकम क्या था? और इसकी पहली 2 बीवियाँ जो हैं वो किस रीज़न की वज़ह से इसको छोड़ कर गई थीं? तो ये बताना बहुत ज़रूरी था, ये पता करना बहुत ज़रूरी था, जो मैं अभी आपको गोश-गुज़ार कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि जो शाहनवाज़ हैं, इनके हवाले से हमें ये पता चला है कि इनकी जब पहली शादी हुई थी, तो इनकी पहली बीवी का नाम भी सारा था। और जब इनकी उससे शादी हुई, तो शादी के पहले दिन से ही इन्होंने उसके ऊपर शक करना शुरू कर दिया, जिससे साफ ज़ाहिर है कि ये कोई ज़हनी मरीज़, और ये बिल्कुल नूर मुकद्दम की तरह, जो दूसरा वो शख्स था जिसने नूर मुकद्दम को कत्ल किया था, बिल्कुल उसी पैटर्न पे ये केस जाता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि उस शख्स को भी बहुत सारे ज़हनी मसाइल थे और वो शख्स भी नशे का आदी था। अब यहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये है कि आपको मैंने बताया था कि जब इस शख्स ने, यानी कि शाहनवाज़ ने सारा के साथ, जिस बीवी को, अभी मौजूदा बीवी को कत्ल किया था, उसके साथ जब इन्होंने शादी की थी, तो शादी के अगले दिन ही इन्होंने उसके ऊपर शक करना शुरू कर दिया था। और अभी जब पुलिस ने इनको अपनी तहवील में लिया है, तो इन्होंने पुलिस को भी यही बयान दिया है कि मुझे ये शक था कि मेरी बीवी जो है वो कोई डिटेक्टिव है, किसी मुल्क की जासूस है। इसने कहा था कि वो मेरा गला पकड़ लेती थी और उसके बाद मैंने उसको धक्का मारा, और फिर उसके बाद हमारे बीच में ये धक्कम पेल के बाद जो है ये सारा हादसा हुआ। लेकिन जब इनकी पहली बीवी के बारे में हमने पता करवाया, तो ये पता चला कि शादी के पहले दिन से ही इन्होंने उसके ऊपर तरह-तरह के इल्ज़ामात आयद करना शुरू कर दिए थे, और इनकी जो पहली बीवी है, वो सिर्फ़ इनके साथ चंद दिन रही, और चंद दिन रहने के बाद ही वो इस नहज पे पहुँच गई, इस फ़ैसले पे पहुँच गई कि मैंने किसी सूरत इस शख़्स के साथ अब मज़ीद नहीं रहना। और वो 2-3 मर्तबा नाराज़ होकर गई, फिर इन्होंने उसको मनाया, फिर वो वापस आई। लेकिन फ़ाइनली उसको ये अंदाज़ा हुआ कि ये शख़्स जो है, ये कोई ज़हनी मरीज़ लगता है, इसकी बातें जो हैं वो बहुत अजीब-व-गरीब सी हैं। लिहाज़ा सारा जो पहली ख़ातून थी, उन्होंने ये फ़ैसला किया कि वो इस शख़्स के साथ नहीं रहेंगी और उन्होंने इसको छोड़ दिया। अब बात करते हैं दूसरी बीवी की। दूसरी बीवी के बारे में हमें जो इत्तलात मिली हैं, वो ये मिली हैं कि जब उसके साथ इनकी शादी हुई, तो वो इनके साथ टोटल 6 महीने रही। 6 महीने तक वो घरेलू वायलेंस जो है वो बर्दाश्त करती रही, मार खाती रही, और जितने भी इर्द-गिर्द और गिरदोनवा के लोग हैं, या जितने भी लोगों से हमने पता किया, वो यही कहते हैं कि इनके घर से इसी तरह के चीखो-झाड़े की आवाज़ें आती रहती थी, हर वक़्त चीखो-पुकार चलती रहती थी। और फाइनली 6 महीने तक बर्दाश्त कर के उस खातून ने भी ये फ़ैसला कर लिया था कि वो इस शख़्स के साथ नहीं रहने वाली है, और जब वो उनको छोड़कर चली गई, तो उसके बाद अब इन्होंने तीसरी शादी यानी कि यहाँ पर की थी सारा के साथ। और बताया जाता है कि अभी कुछ ही अरसा हुआ था दूसरी बीवी को छोड़कर गए। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कि शाहनवाज़ का सोर्स ऑफ इनकम क्या था और इतनी लेविश लाइफ़स्टाइल को वो कैसे गुज़ार रहे थे। ख़ास तौर पे जो फार्म हाउस है, उसके बारे में पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि शाहनवाज़ की जो वालदा थीं, वो एक कानूनदान की एक्स वाइफ थी, और उनको छोड़ने के बाद, उनसे तलाक लेने के बाद उन्होंने शाहनवाज़ के वालिद यानी कि अयाज़ अमीर के साथ शादी की थी। लेकिन अयाज़ अमीर के साथ भी जब उनकी नहीं बनी थी, तो अयाज़ अमीर से शादी के बाद वो वापस अयाज़ अमीर से तलाक लेके अपने पहले शौहर के पास चली गई थी। और जब वो अपने पहले शौहर के पास गई थी, यानी कि जो पहले कानूनदान थे, उनके पास जब वो वापस गई थी, तो उनको हक महर में ये जो मिला था, ये जगह, यानी ये फार्म हाउस मिला था जिसमें अभी वो रहते हैं, यानी शाहनवाज़ वगैरह रहते हैं, और वहीं पर इनकी वालदा भी रहती थी। अब इनका जो सोर्स ऑफ इनकम है वो क्या था?
تو ان کی کوئی جدی پشتی کچھ وراثت تھی جس میں ان کی کچھ کمرشل پراپرٹی یعنی کہ کچھ دکانیں ہیں، ان دکانوں سے ان کو رینٹ آتا تھا، اور وہ رینٹ جو ہے وہ بیسکلی شاہ نواز کے حصے میں آتا تھا. یہی وجہ ہے کہ شاہ نواز کے پاس کھلا پیسہ آ رہا تھا. پراپرٹی کے جتنے بھی ان کے پاس کرائے آتے تھے اسی سے وہ اپنا لیوش لائف سٹائل جو ہے اس کو مینٹین کرتے تھے. کام وہ کوئی بھی نہیں کرتے تھے، جاب وہ کوئی بھی نہیں کرتے تھے، اور نہ ہی وہ ویل کوالیفائڈ تھے. ان کے بارے میں یہ بھی بات پتہ چلی ہے کہ جب وہ اے لیولز میں پڑھتے تھے تبھی سے وہ ایک شیٹرڈ قسم کے مائنڈ کے مالک تھے، اور اے لیول میں وہ پہلے جب انہوں نے امتحان دیا تھا تو وہ فیل ہو گئے تھے. اور پتہ یہ چلا ہے کہ جناب فیل ہونے کے بعد انہوں نے کئی مرتبہ اے لیول کا امتحان دیا لیکن ہر بار وہ فیل ہوئے. اور اس کے بعد فائنلی انہوں نے یہ بات ڈیسائیڈ کی تھی کہ آگے میں اپنی پڑھائی کو جاری نہیں رکھوں گا، پڑھائی نہیں کروں گا، اور انہوں نے پڑھائی چھوڑ دی. اب میں آپ کو ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات بتانے جا رہی ہوں، اور وہ یہ ہے کہ سارہ کے حوالے سے بہت سارے لوگ یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ ان کے گھر والے کیوں سامنے نہیں آ رہے ابھی تک. اور پولیس نے، آپ کو پتہ ہے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کہا تھا کہ اگر سارہ کے گھر والے سامنے آئیں گے تو ان کے گھر والوں کی، ان کی فیملی کی مدیت میں مقدمہ درج ہوگا، اور اگر ان کے گھر والے نہیں آئیں گے تو پولیس کی مدیت میں مقدمہ درج ہوگا. تو اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ سارہ کے والد جو ہیں وہ اب کینیڈا سے آ رہے ہیں، اور جب تک یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں تب تک سارہ کے والد جو ہیں وہ پاکستان پہنچ چکے ہوں گے اور اپنی مدیت میں آ کر مقدمہ درج کروائیں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سارہ کے جو والدین ہیں وہ کینیڈا رہتے تھے، سارہ دبئی میں رہتی تھیں، اور ان کے جو پیرنٹس ہیں ان کو اس شادی کے بارے میں پتہ تھا یا نہیں پتہ تھا. تو میں آپ کو بتا دوں کہ ان کو پہلے اس شادی کے بارے میں نہیں پتا تھا. شاہ نواز کے ساتھ جب سوشل میڈیا پر ان کی دوستی ہوئی تھی تو ان دونوں نے خفیہ طور پہ ایک نکاح کر لیا تھا، اور اس کے بعد جب ان دونوں کی فیملیز کو پتہ چلا تو شاہ نواز کی والدہ کو تو پتہ تھا کہ یہ ایک عادی مجرم ہے، پہلے بھی کتنی ساری لڑکیوں کی زندگی تباہ کر چکا ہے. لیکن جو سارہ کے پیرنٹس ہیں ان کو جب یہ پتہ چلا تو ان کو کافی دھچکا پہنچا، کافی ناراضی بھی رہی. لیکن اس کے بعد فائنلی دونوں فیملیز نے آپس میں میوچولی یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ اب وہ دھوم دھام سے سارہ اور ان شاہ نواز کا جو ہے نا رخصتی کریں گے. ایک فنکشن جو ہے وہ پاکستان میں رکھیں گے جس میں تمام رشتہ داروں کو، دوست احباب کو وہ دعوت دیں گے. اور ابھی وہ اسی بات پہ غور کر ہی رہے تھے، اسی بات پہ، کہ اس سے پہلے جو ہے یہ معاملہ پیش آ گیا کہ سارہ کو اپنی جان سے ہی ہاتھ دھونا پڑا. یہ پورا واقعہ سننے کے بعد یقین کرے کہ دل دہل جاتا ہے. اور آج کی ویڈیو میں میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ جو شاہ نواز کا فارم ہاؤس ہے وہ کس کی وراثت ہے، کہاں سے آیا ہے. میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ان کا سورس آف انکم اور کیا ہے. میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ان کی کوالیفیکیشن کیا ہے. میں نے آپ کو بتایا ہے کہ سارہ سے انہوں نے کس طرح سے خفیہ شادی کی تھی، اور میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ کس طرح سے سارہ کے والد اب پاکستان پہنچ رہے ہیں. یہ تمام چیزیں آپ کو گوش گزار کر دی ہیں. یہ بھی آپ کو بتا دیا ہے کہ شاہ نواز کی جو پریویس بیویاں تھیں جو وہ ان کو کیوں چھوڑ کر گئی تھیں اور کتنے کتنے عرصے میں چھوڑ کر گئی تھیں. تو آئی ہوپ یہ ساری انفارمیشن جو ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی، آپ کو سمجھ میں آ گئی، کیونکہ یہ بہت لمبی ڈیٹیلز تھیں جو پتہ کرنا بہت مشکل کام ہے. یہاں پر تو میں نے آپ کو ایک چھوٹے سے ویڈیو میں بتا دی ہیں، لیکن ان کو گیدر کرنے میں بہت ٹائم لگا ہے. تو جناب اگر اب بھی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہیں تو آئیے کامنٹ سیکشن میں پوچھیے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.